रहीम माय डियर वेल विशर्स, अस्सलाम वालेकुम। सैफर रहमान फिर आपके सामने अच्छी ख़बरों के साथ और मुबारकबाद के साथ। मेरी एजुकेशन फ़ीमेल तमाम एस्पायरेंट को 80 के 80 अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हो गए, उनको मुबारकबाद हो। सब सीटें ऑक्युपाइड हो गई, ये बहुत अच्छी खबर है। और जो मेरे एस्पायरेंट रह गए, अल्लाह ताला उन्हें भी कामयाब करेगा। वो लकी हैं कि जैसे ही उनका रिज़ल्ट आया है, साथ ही सीटें उनकी इंतज़ार कर रही हैं। एजुकेशन की 170 सीट्स आपके सामने हैं, इस्लामियात के 184 जो फ़ीमेल के लिए आ रही हैं और मेल के लिए 33 और 75। इसी तरह बाकी तमाम सीटें मौजूद हैं। और रिमशा रियाज को बहुत मुबारक हो। रिमशा, थैंक यू वेरी मच, सबसे पहले आपने मुझे बताया, आई एम ग्रेटफुल। अब आपका ये सफ़र तमाम लोगों का बड़ा खटन है, बहुत इज़्ज़त वाला है। इज़्ज़त हासिल करने के लिए मेहनत करना पड़ेगी, सिंसियरिटी दिखानी पड़ेगी, कमिटमेंट दिखाना पड़ेगी। अगर इस तरह आप चलेंगे तो इंशाल्लाह आप वो मकाम हासिल करेंगे जो किसी और शोबे को नहीं मिलता। अल्लाह ताला आपको कामयाबियाँ दे। दूसरी अहम खबर, अल्लाह ताला के फजल से रजिस्ट्रार का जो है असिस्टेंट रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव सोसाइटी का पेपर 8 को और 9 अप्रैल को हो रहा है। अल्लाह ने इज़्ज़त रखी। मैंने अल्लाह के हुक्म से, तौफीक से आपको बताया था कि माह रमज़ान में पेपर हो जाएंगे, तो इसी तरह हुआ। मैं अल्लाह का बड़ा शुक्रगुज़ार हूँ, वो हर लम्हे मेरा ख्याल रखते हैं। तो इसमें आपके जो पेपर हैं वो बड़े आसान हैं। एक तो हिस्ट्री के बारे में है कोऑपरेटिव सोसाइटी के, एक लाज के बारे में। तो माय डियर वेल विशर, इसके अलावा जीके और इंग्लिश का है। जीके आपके सामने है, 5-6 टॉपिक हैं, उनकी तैयारी करें। और इंग्लिश का मैं ये कहूँगा कि आप इसकी जो है वो डिक्शनरी को, इसमें आप टर्मालॉजी को बहुत देखें, क्योंकि ज़्यादातर वोकैबुलरी के बारे में सवालात आ रहे हैं। इसके लिए बेहतर होगा कि सिनोनिम, एंटोनिम, फ्रेजल वर्ब, इडियम, वन वर्ड के हवाले से कि वो करें कि आप करेक्शन को देखें, आप एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस को देखें, डायरेक्ट इनडायरेक्ट को देखें, और पार्ट्स ऑफ स्पीच के जितने भी एरर्स हैं उनको देखें। तो इंशाल्लाह वो पेपर भी आपका अच्छा हो जाएगा। और जहाँ तक रह गया जीके का, तो वही इंटरमीडिएट लेवल से काम शुरू करें। पाकिस्तान अफेयर, इस्लामियात, करंट अफेयर और जियोग्राफी, एवरीडे साइंस और मैथ सिंपल, और इसी तरह कंप्यूटर, इनके बारे में आप तैयारी करें। तो माय डियर वेल विशर, सब मंजिलें आसान हो जाएंगी प्रोवाइडेड यू आर कमिटेड। और एक जो सबसे अहम सवाल है जो अब मैं डिस्कस कर रहा हूँ, मेरे बहुत सारे वेल विशर ये पूछ रहे हैं कि जी लेक्चरर के पेपर कब शुरू होंगे, केमिस्ट्री कब शुरू होगा, फिज़िक्स कब शुरू होगा, इंग्लिश कब शुरू होगा। तो माय डियर वेल विशर, आज मैं क्लियर कर दूं, इंग्लिश का या जो भी पेपर है, सबसे बड़ी रुकावट हमारे लिए एज रिलैक्सेशन है। दुआ करें कि उन लोगों को एज रिलैक्सेशन मिल जाए जिनकी एडवर्टाइजमेंट 2 दिसंबर को और 26 दिसंबर को आई थी। तो जैसे ही उन्हें मिलती है, अगर अप्रैल के शुरू में मिल जाती है तो 2-3 पेपर अप्रैल में ही हो जाएंगे। अगर काम लेट होता है तो फिर मई और जून में प्रोसेस स्टार्ट होगा। इसके अलावा CSS का भी आपको पता है 12 मई से होने जा रहा है, 8-10 दिन इन्होंने भी ले लेने हैं। तो इसके बारे में ज़्यादा परेशानी का इजहार ना करें, बल्कि आप अपनी तैयारी रखें और तैयारी कंप्लीट रखें। और आप बहुत सारे मेरे वेल विशर ने पूछा जी हम कैसे तैयारी करें, हिस्ट्री की कैसे करें, केमिस्ट्री की कैसे करें, इंग्लिश की कैसे करें। तो माय डियर वेल विशर, उसका बहुत ही आसान टोटका है। आपके इल्म में है कि तैयारी कहाँ से करनी है। 6 साल 4 साल जो सब्जेक्ट आपने पढ़ा, जिसमें आपने मास्टर किया, जिसमें आपने BS4 का इम्तिहान दिया, उन्हीं सब्जेक्ट को अच्छी तरह से देखें, वही किताबें निकालें, वही नोट्स निकालें, वही वेबसाइट निकालें, वही डाउनलोडेड मटेरियल निकालें, वही टीचर की गाइडेंस देखें और सिलेबस के अंदर रहते हुए तैयारी करें। डाटा बैंक वगैरह कोई चीज़ नहीं है, उससे परेशान मत हों। आप अपने सिलेबस में रहते हुए वेबसाइट भी इस्तेमाल करें, बुक्स भी देखें और रहनुमाई भी लें। तो इंशाल्लाह आप बहुत अच्छी तरह से कामयाबी हासिल कर लेंगे। अब ये कहना
کہ مجھے کہاں کہاں جانا ہے اس سلسلے میں، آپ نے کہیں نہیں جانا، آپ نے اپنے دل کو سمجھانا ہے اور تیاری میں لگ جانا ہے۔ میرا آپ سے وہی گلہ رہتا ہے کہ باتیں بہت کرتے ہیں، تیاری کم کرتے ہیں، آپ بہت کنفیوز ہیں، آپ پریشان ہو جاتے ہیں۔ مائی ڈیئر ویل وشر، یہ بکس پڑھیں اور اپنی تیاری شروع کر دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کریں گے اور انشاءاللہ آپ بہت کامیابیاں حاصل کریں گے۔ تو اس کے علاوہ جو 2-4 سوال آپ نے اور زیادہ تر پوچھے جا رہے ہیں میرے ویل وشر کی طرف سے کہ وہ کاربن پیپر کا استعمال کی ریکویسٹ کریں، جی وہ میں نے کر دی ہے کہ ہمیں کی دیں یا کاربن پیپر دیں تاکہ ہمارے جو معاملات ہیں جو بعد میں شکوک ہوتے ہیں وہ نکل سکے۔ اسی طرح آپ سے ایک بات یہ کرنی ہے کہ لیکچرر کے حوالے سے پنجاب یونیورسٹی کا سلیبس فالو کریں، چاہے آپ کسی یونیورسٹی سے ہی پڑھتے ہوں۔ اور اس کے لیے جو جی کی کا پیپر آئے گا اس کا حصہ آئے گا 20 پیپر کا 20 نمبر کا، اور اس کے علاوہ اگر وہ کسی بھی پیپر میں 1 پیپر میں جو آپ نے دینے ہیں وہ گائیڈنس کے حوالے سے، لیکچرر کی گائیڈنس کے حوالے سے، تو آپ کے پاس جو گائیڈنس کے لیے 2-3 سورس اور بہت اچھے ہیں۔ آپ کاروان والوں کی کتابیں لے لیں، جہانگیر والوں کی لے لیں، علمی والوں کی لے لیں، لیکن اپنا بیسک مٹیریل سامنے رکھیں اور سلیبس۔ ہاں، تیاری آپ کی کنسپچول ہونی چاہیے، آپ کی سبجیکٹیو ہونی چاہیے، آپ ایم سی کیو کے پیچھے مت بھاگیں، بلکہ آپ جو ہیں وہ اچھی طرح سے تمام تیاری مکمل طور پہ کریں۔ اور اگر آپ صرف ایم سی کیو دیکھتے ہیں، آبجیکٹیو دیکھتے ہیں، تو پھر کامیابی ذرا مشکل ہو جائے گی۔ تو آپ کا جو بھی سلیبس ہے آپ ان چیزوں کو سامنے رکھیں اور کسی بات سے بھی مت گھبرائیں۔ تو مائی ڈیئر ویل وشر، ایک بات اور جو آپ سے کرنے والی ہے کہ آپ نے یہ پوچھا ہے کہ انٹرویو وغیرہ کی کیسے تیاری کرنی ہے۔ انٹرویو کے لیے 2-3 میں ہنٹ دوں گا صرف آپ کو کہ کمیونیکیشن لیول کو بہترین رکھیں، سکل کو، کانفیڈنس کو، اور جو سبجیکٹ ہے آپ اس میں کمانڈ حاصل کریں، ڈریس کوڈ کا استعمال کریں، اور لوکل ڈسٹرکٹ کے بارے میں کویسچن دیکھیں، اور جو آج کل کے کرنٹ افیئر ہیں رشیا یوکرین کے حوالے سے یا عدم اعتماد کی جو تحریک ہے ان کے بارے میں کچھ چیزیں دیکھ لیں۔ آخر میں صرف یہی کہنا کہ یاد رکھیے کہ آزمائشیں جو ہیں ان کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوتا۔ جتنی بڑی کامیابی کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں اتنی بڑی ہماری آزمائش ہوتی ہیں، اور ہم غلطیاں کرتے ہیں۔ غلطیاں کرنا انسان کی کیا کہتے ہیں نیچر میں شامل ہے، اور غلطیوں سے سیکھنا بھی اس کی نیچر میں شامل ہے۔ جو غلطیوں سے سیکھتے ہیں وہ بہت لکی لوگ ہیں، وہ بہت خوش قسمت ہیں، وہ اپنی منزل اچیو کر لیتے ہیں۔ آپ صرف اپنی ڈگریوں پہ نہ جائیں کہ آپ نے ڈگریاں حاصل کر لی ہیں، پی ایچ ڈی کر لی، ایم فل کر لیے، یہ علم نہیں ہے۔ علم آپ کے عمل سے ظاہر ہوگا، علم آپ کے رویوں سے ظاہر ہوگا، علم آپ کی پازیٹیوٹی سے ظاہر ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اسی ڈائریکشن میں علم سیکھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر و خدا حافظ۔